नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अस्सलामु अलैकुम। मैं हूँ मोमिना मेहरबान और आप देख रहे हैं मेरा चैनल पीरे कामिल। आज वीडियो लेकर मैं आपकी खिदमत में हाजिर हुई हूँ। वो माह सफ़र का चांद देखकर आपने कौन सा ऐसा अमल करना है, कौन सी एक छोटी सी सूरा को आपने पढ़ना है। इसके हवाले से फरमाया गया है कि जो भी इंसान इस अमल को कर लेता है तो अल्लाह ताला उसको बहुत ज़्यादा अता फरमाते हैं। अल्लाह पाक उसको इस सूरा के पढ़ने पर, ये अमल करने पर अल्लाह ताला उसको मालदार कर देते हैं। क्योंकि माह सफ़र के हवाले से बहुत सी ऐसी रिवायात मिलती हैं कि इस महीना में बहुत सी आफात अंबिया कराम पर भी नाजिल हुई। तो अगर आप चाहते हैं कि आपको इस महीना में अल्लाह पाक बरकतों से नवाजें, आपकी परेशानियों को ख़त्म फरमाएं, इंशाअल्लाह ताला जो भी इस अमल को कर लेगा, मुहर्रम का चांद देखकर इस अमल को कर लेगा, मिनटों का अमल है, थोड़ी सी देर आपको लगेगी लेकिन इंशाअल्लाह आपको इसके बेशुमार फ़ायदे हासिल होंगे। उससे पहले मैं माह सफ़र के चंद आपसे वाक़यात ज़िक्र करना चाहूँगी, माह सफ़र की फ़जीलत ज़िक्र करना चाहूँगी। तो गौर और तवज्जो से सुनिएगा ताकि आप मुकम्मल तौर पर मुस्तफ़ीद हो सकें। वीडियो जिक्र करने से पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट करना चाहूँगी कि अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं या मुझे पहली मर्तबा सुन रहे हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दें। और अगर आप मज़ीद अपडेट्स हासिल करना चाहते हैं तो सब्सक्राइब के बटन के साथ जो बेल नोटिफिकेशन का बटन है उसको ज़रूर प्रेस करें ताकि मेरी हर नई वीडियो आपके पास नोटिफिकेशन की सूरत में पहुँचती रहे। जैसे कि आप जानते हैं कि माह सफ़र इस्लामी कमरी साल के दूसरे महीने का नाम सफ़रुल मुज़फ़्फ़र है। इस माह सफ़र के बारे में बयान करते हुए बाबा फरीद शकरगंज रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि एक बरस में 10,80,000 बलाएं नाजिल होती हैं और माह सफ़र में 9,20,000 बलाएं नाजिल होती हैं। एक हदीस पाक में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद मुबारक है कि जो कोई मुझे सफ़र का महीना गुजर जाने की खबर देगा मैं इसे जन्नत में जाने की बिशारत दूंगा। एक रिवायत में आता है कि हज़रत आदम अलैहिस्सलाम ने जो गंदम खाई थी वो माह सफ़र का महीना ही था और इस लग़ज़िश के नतीजा में जन्नत से निकाल कर ज़मीन पर भेजे गए थे। इसी माह सफ़र में ही काबिल ने हाबिल को कत्ल किया था। हज़रत नूह अलैहिस्सलाम की कौम इसी महीना में तूफ़ान के अजाब में गिरफ्तार होकर हलाक हो गई थी। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को इस माह में ही यानी कि सफ़र की यकम तारीख को आग में डाला गया था। इसी माह में हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम बीमारी में मुब्तला हुए। हज़रत ज़करिया अलैहिस्सलाम के सर पर माह सफ़र में आरा चलाया गया था। हज़रत यहया अलैहिस्सलाम पर भी सफ़र के महीना में बलाएं नाजिल हुई। इसी सफ़र के महीना में हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम मछली के पेट में दाखिल किए गए। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी जब बीमार हुए तो इसी महीना में हुए। ज़्यादातर अंबिया कराम सलामुल्लाहु अलैहिम अजमाइन पर जो बलाएं नाजिल हुई वो इसी माह सफ़र में नाजिल हुई। तो जब आप सफ़र का चांद देखें तो सबसे पहले अल्लाह पाक से पनाह मांगे। किस तरह से? आपने अल्लाह की पनाह मांगनी है। आपने अल्लाह की पनाह मांगनी है कि या पाक परवरदिगार आलम, ये जो महीना है इस महीना में जो भी आफात बलियात हैं अल्लाह पाक उन सब से मुझे हिफाजत अता फरमा, अमान अता फरमा, तमाम आफात और बलियात से मुझे महफूज रख, हर तरह से अल्लाह पाक मुझे सारा साल महफूज रख। बेशक अल्लाह पाक जो है वो इसके दुआ मांगने वाले पर अल्लाह पाक अपना करम फरमाएंगे, उसको हर किस्म की बला से महफूज रखेंगे। उसके अलावा हज़रत अली करमुल्लाह वजह ने फरमाया कि एक छोटी सी सूरा है जो इंसान इसको पढ़ता है तो उस पर अल्लाह की रहमत नाजिल होती है। वो सूरा कौन सी है, क्या कौन सी आपने सूरा पढ़नी है, उसके हवाले से मैं आपसे जिक्र करूं कि जब भी सफ़र का चांद आपको नजर आ जाए सफ़र मुज़फ़्फ़र का, तो आपने नमाज मगरिब अदा करने के बाद आपने 4 रकत या 2 रकत जिस तरह से आपको आसान लगे, आपने 4 अगर आसान लगे तो आप 4 रकत पढ़ सकते हैं, 2 आसान लगे तो 2 रकत पढ़ सकते हैं। अब हर रकत में आपने सूरतुल फातिहा के बाद आपने 11-11 मरतबा सूरतुल इखलास पढ़नी है। 11-11 मरतबा सूरतुल इखलास पढ़नी है। फिर उसके बाद आपने सलाम फेरने के बाद आपने वहीं पर बैठ जाना है और आपने
نے نہایت یکسوئی کے ساتھ ایک تسبیح کرنی ہے، اللہم صلی علی محمد، ایک تسبیح آپ نے اس کی کرنی ہے۔ چھوٹا سا درود شریف اگر آپ تو اللہم صلی علی محمد، اللہم صلی علی محمد کی آپ ایک تسبیح کریں گے۔ اس کو کرنے میں آپ کو زیادہ وقت نہیں لگے گا۔ آپ نے اس کے بعد سورۃ الاخلاص کو پڑھنا ہے۔ سورۃ الاخلاص بہت ہی چھوٹی سی سورہ ہے، قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن لہ کفوا احد، یہ آپ نے پڑھنی ہے انشاءاللہ تعالی۔ چھوٹی سی سورہ ہے۔ اس کے حوالے سے سیدنا علی مرتضیٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے کہ جس نے بھی اس کو پڑھا سورۃ الاخلاص کو تو اللہ تعالیٰ اس پر نظر رحمت فرمائیں گے۔ جس پر رحمان نظر رحمت فرمائے تو اس کو کسی بھی قسم کا عذاب نہیں ہوگا، اس پر کسی بھی قسم کی جو ہے وہ پریشانی نہیں ہوگی۔ اس کے حوالے سے جو ہے احادیث مبارکہ بھی موجود ہیں۔ آپ نے کتنی مرتبہ پڑھنی ہے؟ آپ نے اس کو 300 مرتبہ پڑھنا ہے، صرف اور صرف 300 مرتبہ باوضو حالت میں، جو میں نے آپ سے ذکر کیا ہے 2 رکعت نفل، پہلی رکعت میں سورۃ الفاتحہ کے بعد 11 مرتبہ سورۃ الاخلاص، اس کے بعد دوسری رکعت میں بھی اسی طرح سے پڑھنی ہے، پھر وہیں پر بیٹھ کر آپ نے ایک تسبیح اللہم صلی علی محمد کی پڑھنی ہے، پھر اس کے بعد آپ نے 300 مرتبہ یہ سورہ اخلاص پڑھنی ہے، یعنی 3 تسبیحات آپ نے اس کی کرنی ہے۔ اس سے آپ کو کیا فائدہ حاصل ہوگا؟ سب سے پہلے تو اللہ پاک آپ پر رزق کے دروازے کھول دیں گے، یعنی کہ غیب سے اللہ پاک آپ کو رزق عطا فرمانا شروع کر دیں گے بغیر محنت کے۔ اس کے حوالے سے یہ بھی فرمایا جاتا ہے کہ جو انسان اس کو کرتا ہے، کوئی فقیر بھی کر لے تو اللہ اس کو بادشاہ بنا دیتے ہیں۔ بے شک اللہ پاک ہر چیز پر قادر ہیں، اللہ تعالیٰ کے لیے مشکل نہیں ہے کسی بھی انسان کو بادشاہ بنانا، کسی کو بادشاہ سے فقیر بنانا، یہ میرے اللہ کے اختیار میں ہے، اللہ کے اختیار میں سب چیزیں ہیں۔ تو اللہ رب العزت 300 غضب کے دروازے اس پر بند کر دیں گے، مثلا دشمنی، قرض، فتنہ وغیرہ سے اس کو نجات عطا فرما دیں گے۔ 300 دروازے رحمت کے اللہ پاک اس پر کھول دیں گے۔ اللہ پاک اپنے علم سے اس کو علم عطا فرمائیں گے۔ اس انسان کو 36 مرتبہ قرآن کریم پڑھنے کا ثواب ملے گا۔ 50 سال کے اس انسان کے گناہ معاف ہو جائیں گے۔ اللہ پاک جنت میں اس کو 20 بنگلے عطا فرمائیں گے جو یاقوت، مرجان، زمرد کے بنے ہوئے ہوں گے۔ ہر بنگلے کے 70,000 دروازے ہوں گے۔ اس انسان کو 2000 رکعت نفلی نماز پڑھنے کا ثواب اللہ پاک عطا فرمائیں گے۔ جب بھی مرے گا تو جنازے میں 1,10,000 فرشتے شریک ہوں گے۔ یہ 9 فائدے آپ کو حاصل ہوں گے۔ سب سے بڑھ کر آپ کو اللہ پاک روزی عطا فرمائیں گے، اور اللہ کے حکم سے آپ کو جو ہے اللہ تعالیٰ تمام تر آفات سے، بلیات سے انشاءاللہ آپ کو نجات عطا فرمائیں گے۔ اس کے حوالے سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے صحابہ سے فرمایا تھا کہ یہ 1 مرتبہ پڑھنے سے آپ کو 1/3 قرآن پاک پڑھنے کا ثواب اللہ پاک مرحمت فرماتے ہیں۔ قرآن مجید کا 1/3 حصہ ہے، یہ صحیح بخاری کی حدیث شریف ہے۔ اور علی کرم اللہ وجہ کا جیسے کہ میں نے آپ سے ذکر کیا ہے قول مبارک، تو آپ نے اس کو دیکھتے ہوئے آپ نے اس عمل کو کر لینا ہے۔ سفر کا چاند دیکھ کر آپ نے اس عمل کو کرنا ہے۔ مغرب کے بعد تک آپ کسی بھی وقت کر سکتے ہیں، نہیں آپ کو ٹائم ملا تو آپ عشاء کے بعد بھی۔ اور اس کے لیے میں ایک اور بات ذکر کر دوں کہ چاند کو دیکھنا ضروری نہیں ہے۔ لوگ سوال کرتے ہیں کہ چاند کو دیکھنا ضروری ہے؟ چاند کو دیکھنا ضروری نہیں ہے۔ اگر آپ نے نہیں بھی دیکھا، آپ اپنے کمرے میں ہیں، نیچے ہیں، بعض اوقات ایسے ہوتا ہے کہ لوگ فلیٹس وغیرہ میں رہتے ہیں، وہاں پہ چاند نظر نہیں آتا، تو اس میں چاند دیکھنا شرط نہیں ہے۔ جیسے ہی چاند نظر آ جائے آپ یہ وظیفہ کر سکتے ہیں۔ آسان سا وظیفہ ہے، بہت ہی مختصر سا وظیفہ ہے، چھوٹی سی سورہ ہے جو آپ نے پڑھنی ہے، لیکن انشاءاللہ اس کے پڑھنے سے آپ کو بڑے بڑے فائدے حاصل ہونے والے ہیں۔ تو اس موقع کو ضائع مت کیجیے گا۔ اللہ تعالیٰ آپ پر کرم نوازیاں فرمائیں گے، اللہ آپ کے حامی و ناصر ہوں۔ امید کرتی ہوں آپ کو میری ویڈیو اچھی لگی ہوگی۔ اگر اچھی لگی ہے تو لائک کیجیے، شیئر کیجیے، اور میرے چینل کو سبسکرائب بھی ضرور کر دیں۔ اسی کے ساتھ اجازت چاہوں گی۔ وآخر الدعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ اللہ حافظ۔